अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। एनालिसिस विद एजाज महर में हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट एक आई है पैरागॉन हाउसिंग सोसाइटी वाले जो नेब का केस था ख्वाजा बरदरान के ख़िलाफ़। ख्वाजा सैद रफ़ीक और ख्वाजा सलमान रफ़ीक जो है इन दोनों को कहा था कि इन्होंने करोड़ों की करप्शन की है। नेब ने इन्हें गिरफ़्तार भी किया था 2019 में। फिर बाद में इन लोगों ने रब्ता किया लाहौर हाई कोर्ट से, तो जून में उनकी पिछले साल लाहौर हाई कोर्ट ने ज़मानत लेने से इनकार कर दिया था, जिसके बाद वो सुप्रीम कोर्ट में आए थे और मार्च में 17 मार्च को 2020 को उनकी ज़मानत मंजूर की थी सुप्रीम कोर्ट ने। जिसके बाद जस्टिस मकबूल बाकर की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने इस मामले को सुना तफसील से, और उसके बाद उसका फ़ैसला जो महफूज था वो तफसीली फ़ैसला जो 87 सफ़ात पर मुश्तमिल है, वो एक तारीख़ी जजमेंट है कि पाकिस्तान में बहुत कम ऐसी जजमेंट्स जो है वो आती हैं। सुप्रीम कोर्ट ने नेब के किरदार के हवाले से बड़ा कानूनी सवाल ये खड़ा कर दिया है कि नेब ने इस केस में 15 माह तक जो है वो जो हिरासत में रखा ख्वाजा बरदरान को, वो गैर कानूनी था, उसका कोई कानूनी जवाज़ नहीं बनता था। उसमें उन्होंने चेयरमैन नेब के उस फैसले पे भी उंगली उठाई है कि जब भी कोई इस तरह का किसी आदमी की गिरफ़्तारी का फ़ैसला किया जाता है तो जब तक उसके जुर्म के ठोस सबूत वाज़े तौर पे मौजूद न हो तब तक उसकी गिरफ़्तारी अमल में नहीं लाई जाती। ये दुनिया भर में मुसल्लमा उसूल है, लेकिन जस्टिस बाकर साहब ने कहा है कि चेयरमैन नेब ने ख्वाजा सैद रफ़ीक और ख्वाजा सलमान रफ़ीक की गिरफ़्तारी के हवाले से जो फ़ैसला किया था, जिस बुनियाद पे फ़ैसला किया था, वो बुनियाद कहीं भी केस में नज़र नहीं आती कि जो उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि उन्होंने करप्शन की है या हेरा फेरी की है या अख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल किया है, उस हवाले से कोई भी ठोस सबूत वो पेश नहीं कर पाए। इस केस में जो जजमेंट है उसमें जस्टिस मकबूल बाकर ने ये नुक्ता बड़ा ज़ोर दे के कहा है कि जो आदमी जब भी गिरफ़्तार होता है तो पहले तो उसके ख़िलाफ़ जब तक कोई ठोस शवाहिद न हो और शरीक जुर्म के शहादतें मौजूद न हो तो उसको गिरफ़्तार न किया जाए, क्योंकि जब भी पाकिस्तान जैसे मुल्क में किसी को गिरफ़्तार किया जाता है तो उसको मीडिया ट्रायल भी शुरू हो जाता है और लोग ये समझते हैं कि ये जो है मुजरिम है। हालांकि कानून ये कहता है, कानून जो मुसल्लमा उसूल है कि जब तक किसी भी शख्स को अदालत सज़ा न सुनाए तब तक वो मासूम तस्वर होता है, बेगुनाह तस्वर होता है। लेकिन यहाँ जो नेब का तरीक़ाकार है, जो स्टाइल है, जिस तरीके से मीडिया ट्रायल होता है, उस पे अदालत ने कहा है कि ये बिल्कुल गलत है और उससे पहले दिन से गिरफ़्तारी के वक्त से ये तासुर दिया जाता है कि यह आदमी मुजरिम है, हालांकि ऐसा होता नहीं है। जस्टिस मकबूल बाकर ने नेब के जो दायरा कार है, जो अख्तियारात हैं, इम्तियाज़ी अख्तियारात इस्तेमाल करते हैं, उसमें वो बुनियादी इंसानी हकूक़ के इंसाफ के तकाज़े जो हैं उसको पूरा नहीं किया गया। इस मामले में उन्होंने ये भी कमेंट किया है कि जो नेब अख्तियारात का इस्तेमाल कर रहा है वो कानून से बालातर हैं और उसमें एक तअस्सुब की बू आती है या एक इंतकाम की या सियासी जो है वो उसमें मसलहत कोई नज़र आती है। तो ये भी कहा गया है कि नेब जो है वो उस पर इल्ज़ाम लगता रहा है कि वो पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के टूल के तौर पे इस्तेमाल होता है, और जब कोई हुकूमत की जानिब के लोग होते हैं उनके तरफ अगर कोई बड़ा मेगा करप्शन का स्कैंडल सामने आ भी जाए तो उनके ख़िलाफ़ नेब कार्रवाई नहीं करता। सिर्फ दूसरी जानिब जो है वो जो अपोजिशन के लोग होते हैं उनके ख़िलाफ़ ही नेब जो है वो इस्तेमाल होता है और वही उनके ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ करता है। और कानून के मुताबिक तो उनको 30 दिन के अंदर फ़ैसला सुनाना होता है, फौरी तौर पे जो है उसकी तफ्तीश मुकम्मल करनी होती है। लेकिन नेब के केसेस में लोग कई बरसों तक, कई महीनों तक जो है उनकी कैद में रहते हैं और कई बरसों तक उनका मुकदमा चलता रहता है और जो कानूनी तकाज़े हैं वो पूरे नहीं किए जाते, जिससे ऐसा लगता है कि नेब का जो मकसद है
اس مقصد کے ساتھ وہ یا تو مخلص نہیں ہیں یا پھر ان کی اپنی تیاری نہیں ہوتی، قانونی تقاضے پورے نہیں کیے ہوتے، اور یہی وجہ ہے کہ نیب کے بیشتر کیسز میں جو سزا ہے اس سزا کا ریشو بہت کم ہے۔ جسٹس باقر نے یہ بھی پوائنٹ اٹھایا ہے کہ جس مقصد کے لیے نیب کو قائم کیا گیا ہے کہ بدعنوانی کو ختم کرنا، کرپشن کو ختم کرنا، یہ ایک عظیم مقصد ہے، لیکن اس عظیم مقصد کے لیے جو قانون کا تقاضا ہے اس کو پورا نہیں کیا جاتا، اور بظاہر ایسے نظر آتا ہے یا ایسا معلوم ہوتا ہے کہ نیب جو ہے وہ کسی اور مقصد کے لیے جو ہے وہ کام کر رہا ہوتا ہے۔ جسٹس مقبول باقر نے یہ بھی لکھا ہے کہ کسی بھی گرفتار ہونے والے شخص کی عزت نفس جب مجروح ہوتی ہے تو اس کو بچانا چاہیے، اور اس کی عزت نفس کو جو ہے نقصان نہیں پہنچنا چاہیے، کہ ظاہر ہے کہ اس کے اہل خانہ، ان کے جاننے والے اور دوسرے لوگ جو ہے وہ یہ سمجھنا شروع کرتے ہیں کہ شاید یہ اچھی ساکھ والا آدمی نہیں تھا، تو اس شخص کی جو ساکھ ہے وہ بھی مجروح ہوتی ہے، جو کہ ہمارے جو سسٹم ہے اس میں یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ یہ قانونی تقاضا ہے کہ کسی بھی انسان کی جو عزت نفس ہے اس کو مجروح نہ کیا جائے۔ جسٹس مقبول باقر نے یہ بھی کہا ہے کہ پاکستانی آئین میں ٹرائکوٹومی آف پاور جو ہے وہ واضح کردہ کی گئی ہے، لیکن بدقسمتی سے اس پہ عمل نہیں کیا جاتا، اور 72 سال سے انہوں نے کہا ہے کہ یہ ملک قائم ہے، 47 سال سے آئین جو ہے وہ ہے، لیکن اس آئین کے غیر جمہوری قوتوں نے وقت بوقت جو ہے اس پہ مداخلت کی، انٹرونشنز کی، اور جس کی وجہ سے جو ہے یہ خرابیاں پیدا ہوئی ہیں اور عوام کو انصاف نہیں مل پا رہا ہے۔ انہوں نے اپنی ججمنٹ میں کہا ہے، جیسا کہتے ہیں کہ جج جو ہے وہ نہیں بولتے، ان کی ججمنٹ بولتی ہے، تو اس میں انہوں نے یہ بھی نکتہ اٹھایا کہ پاکستان کے معاشرے کے اندر ہٹ درمی، عدم برداشت، اقربا پروری، نااہلیت، رجعت پسندی، دھوکہ دہی، مکر و فریب، خود نمائی، برتری کا غلط احساس یہ معاشرے میں پایا جاتا ہے، اور تعصبات بھی ہیں جس کی وجہ سے بدعنوانی پھیل رہی ہے اور معاشرہ اس میں ڈوب چکا ہے۔ انہوں نے اپنے فیصلے میں لکھا ہے کہ جب بھی اس ملک میں آئین کی بالادستی اور قانون کی حکمرانی کے لیے کوئی کوشش ہوتی ہے تو اس کو مکمل طاقت کے ساتھ دبایا جاتا ہے، تاکہ مساوی قانون کا نفاذ جو ہے وہ ممکن نہ ہو سکے۔ جسٹس مقبول باقر نے اپنے فیصلے میں لکھا ہے کہ معاشرے میں موت اور تباہی کا سبب بننے والے جو ہیں وہ ان کو ایسا لگتا ہے کہ یہ بہت ہی تربیت یافتہ ہیں، ان کا سرمایہ بھی محفوظ ہے، ان کو مکمل تحفظ بھی حاصل ہے، اور یہ بے لگام لوگ ہیں، ان کو کوئی روکنے والا نہیں ہے، یہ خوشامد اور چاپلوسی کو پسند کرتے ہیں، جس کی وجہ سے معاشرے میں کرپشن اور بد کرداری جو ہے وہ بڑھ رہی ہے۔ جسٹس باقر نے افسوس کا اظہار کرتے ہوئے حیرانی ظاہر کی کہ اس ملک کے اندر ایک بونے قسم کے لوگوں کو جو ہے وہ چن لیا جاتا ہے، پھر ان کی پرورش کی جاتی ہے، پھر انہیں پاور اور اقتدار دیا جاتا ہے، اور اس طرح سے جو ہے تبھی گورننس اس ملک میں ٹھیک نہیں ہوتی، کیونکہ آپ جو ہے وہ بونے لوگوں کو جو ہے وہ آگے لاتے ہیں اور ان کو طاقت دیتے ہیں، اور ان کو جو ہے وہ حق حکمرانی دیا جاتا ہے، اور جو مجرمانہ ساکھ رکھنے والے لوگ ہیں اور جو بدنام پس منظر رکھنے والے لوگ ہیں، ایسے لوگوں کی سرپرستی کر کے ان کو پال پوچھ کے اقتدار میں لایا جاتا ہے، جس کی وجہ سے اس ملک کے سارے مسائل ہیں اور کوئی بہتری نہیں آتی۔ دوستو، یہ ججمنٹ جو ہے سپریم کورٹ کی ویب سائٹ پہ بھی موجود ہے، آپ پڑھ سکتے ہیں اس کو ڈیٹیل کے ساتھ، کہ اگر اس طرح کی ججمنٹ کسی مہذب ملک میں آتی تو اب تک اس ادارے کو تحلیل کر دیا جا چکا ہوتا، اور اس ادارے کے سربراہ کو، جس کے بارے میں ہائیسٹ کورٹ آف دا کنٹری کہتی ہے کہ وہ قانون کے مطابق کارروائی نہیں کر رہے، تو ابھی تک جو ہے اس کو گرفتار کیا جا چکا ہوتا۔ لیکن یہ باتیں اخلاقیات کی ہیں جو ہمارے اس ملک اور معاشرے میں نہیں ہیں۔ دوستو، اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور ہمارا چینل ابھی تک اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر لیں۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔
ہے۔